بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ ہر نفس کے 4 دور ہوتے ہیں۔ پہلا دور ماں کے پیٹ میں، جس میں نفس بند رہتا ہے اور 3 اندھیروں کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا۔ دوسرا دور دنیا میں، جہاں نفس نشو و نما پاتے ہیں، پلتے ہیں، بڑھتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، بوڑھے ہوتے ہیں، شر اور خیر کماتے ہیں۔ تیسرا دور قبر یا عالم برزخ، اور چوتھا دور ہے آخری ٹھکانہ، یا جنت یا جہنم۔ ان 2 ٹھکانوں کے سوا اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا۔ انسان کے سفر آخرت کا آغاز اس کی موت سے ہوتا ہے۔ جب انسان مر جاتا ہے، اس دنیا کو چھوڑ کر روح کو قبض کر لیا جاتا ہے، تو اس کی پہلی منزل جو آتی ہے وہ قبر ہے، اور قبر کی الفاظ سنتے ہی ایک مومن کی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ قبر کے اندر جب انسان چلا جاتا ہے تو آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل قبر ہے۔ یہاں سے اس کی آزمائش شروع ہو جاتی ہے کہ دنیا کے اندر رہ کر کے کتنا شر کمایا اور کتنا خیر کمایا، وہاں جا کر کے پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں ہم نے کیا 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 ہے۔ جب فرشتے آتے اور اٹھا کر بٹھاتے اور سوال و جواب کا سلسلہ چلتا ہے، من ربک، اٹھو۔ دنیا میں کسی کی بات نہیں سنی، دنیا کے اندر قرآن کی تلاوت نہیں کی، دنیا کے اندر رب کے فرمان کے مطابق زندگی گزاری نہیں۔ اب اس وقت فرشتے آتا، من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ پہلا سوال توحید کے بارے میں۔ بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو توحید والے۔ پہلا سوال قبر کے اندر بھی، من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ مومن بندہ ہے، نمازی ہے، اللہ کے احکامات کے اوپر عمل کرنے والا ہے، نافرمان نہیں ہے، تو جواب دیتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ۔ ما دینک، تمہارا دین کیا؟ مومن ہے، مسلمان ہے، دینی الاسلام، جواب دیتا ہے میرا دین اسلام۔ تیسرا سوال ہوتا ہے من نبیک، تمہارا نبی کون؟ مسلمان ہے، مومن ہے، جواب دیتا ہے کہ میرا نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے اپوزٹ اگر کافر ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، منافق ہے، نافرمان ہے، لا ادری، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ تینوں سوالات میں جواب یہی دیتا، مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے نہیں معلوم ہے۔ فرشتے اس کے لیے اگر مومن ہے تو جہنم کی آگ کی طرف ایک چھوٹا سا سوراخ کر دیتا ہے، کہتا ہے دیکھو کیسے اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اس عذاب سے بچا لیا ہے،
जहन्नम की आग की तरफ एक छोटा सा सुराख कर दिया जाता है, जिससे वो मोमिन बंदा देखता है कि जहन्नम के शोले कैसे एक दूसरे को खा रहे होते हैं, भड़क रहे होते हैं। तो कहता है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुझे कैसे बचा लिया, कैसे फेर लिया। देखो तुम इसी हालत में दुनिया के अंदर थे, इसी हालत में तुम्हारी मौत आई, और इंशाअल्लाह इसी हालत में तुम्हें फिर उठाया जाएगा क़यामत के दिन। और वहीं पे अगर फासिक, फाजिर और काफिर होगा तो जन्नत की तरफ एक छोटा सा सुराख किया जाता है। और जब वो बंदा, वो फासिक और फाजिर बंदा जन्नत की नेमतों को देखता है, जन्नत की सर शादाबी को देखता है, तो वो दिल के अंदर थोड़ी देर के लिए खुशी महसूस करता है कि हो सकता है मेरा ठिकाना यही हो। लेकिन फरिश्ते जवाब देते हैं ये तुम्हारा ठिकाना नहीं है, ये तो यूं ही तुम्हें दिखलाया गया है कि अल्लाह ताला ने कैसे जन्नत की नेमतों से तुम्हें महरूम कर दिया है। फिर जहन्नम की आग की तरफ एक छोटा सा सुराख किया जाता है और दिखलाया जाता है कि कैसे जहन्नम के शोले एक दूसरे को खा रहे होते हैं, और कहते हैं ये तुम्हारा ठिकाना है। दुनिया के अंदर तुमने किसी की बात मानी नहीं, तुम मजाक उड़ाते रहे, तुम्हें यकीन नहीं था, तुम्हें एतमाद नहीं था, तुम्हें अल्लाह के ऊपर तवक्कल और भरोसा नहीं था। तुमने ये सोच लिया था कि बस मर जाएंगे, सड़ जाएंगे, या फिर खैशो अकारिब को ये हुक्म दे देंगे कि मेरे जिस्म को जला देना, राख कर देना। और हमें यकीन नहीं था कि हम दोबारा भी जिंदा किए जाएंगे, बल्कि ये सिलसिला कब्र से शुरू हो जाता है। और जितना बद और जितना अच्छा दुनिया के अंदर इंसान करके जाएगा, कब्र के अंदर उसे तो दिखलाया जाता है, और उसी पर जब तक क़यामत कायम नहीं होगी तब तक अगर किसी को अजाब में मुब्तला किया गया है तो उस अजाब को वो चखता रहेगा, उस अजाब की लपेट में वो जाता रहेगा, यहाँ तक कि क़यामत कायम होगी। उसके बाद हिसाब व किताब का मामला होगा, तब जाकर के फैसला होगा। और जानते हैं ये दुनिया की जो जिंदगी है उससे कहीं बड़ी जिंदगी कब्र की जिंदगी होगी। यहां से वसी होगी, यहां से लंबी जिंदगी होगी, कब्र की जो जिंदगी होगी। तो दुनिया में थोड़ी सी परेशानी और मुसीबत आ जाते हैं तो हम सह नहीं सकते, परेशान हो जाते हैं। जरा बताइए उस वक्त वहां पर हम आप कैसे बचेंगे, कैसे अपने आप को जहन्नम की आग से वहां बचाएंगे। अब तो वक्त खत्म हो गया, अब आप मर चुके, अब आपकी आखिरत की पहली मंजिल शुरू हो गई कब्र। अब चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, अब चाहकर भी आप चाहेंगे कि हम नमाज पढ़ लेंगे, नहीं पढ़ सकते। चाहकर कहेंगे कि हम सदका व खैरात कर लेंगे, नहीं कर सकते। चाह करके चाहेंगे हुस्न सुलूक कर लेंगे, नहीं कर सकते। ये सारी चीजों का दरवाजा अब बंद हो चुका है। किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है, अल मौत क़दहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहु वल क़ब्र बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलुहु, कि मौत एक प्याला है, मौत एक प्याला है जिसे हर इंसान ने पीना है। कब्र एक दरवाजा है जिसे हर इंसान ने दाखिल होना है। हर इंसान को उस दरवाजे से दाखिल होना है, हर इंसान को मौत का मजा चखना है। कोई भाग नहीं सकता है, कोई फिरार इख्तियार नहीं कर सकता है कि दौलत है मौत से बच जाएंगे, बैंक बैलेंस है मौत से बच जाएंगे,
خیر زمین جائیداد ہے موت سے بچ جائیں گے. نہیں، یہ تمہاری سوچ غلط ہے. اگر تم نے ایسی سوچ کر کے رکھا ہے تو آج ہی اس سوچ کو بدلیے کہ ایک دن ہر کسی کو مرنا ہے اور مرنے کا جام پینا ہے اور پھر قبر کے اندر جانا ہے. جب قبر کے اندر میت چلا جاتا ہے تو قبر اس کو ایک بار دبوچتی. جی، قبر اسے ایک بار ضرور دبوچتی ہے، چاہے وہ نیک اور صالح کیوں نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هذا الذي تحرك له العرش وفتحت له ابواب السماء وشهده 70,000 من الملائكة لقد زم زمة ثم فرج عنه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جس کے لیے رحمان کا عرش حرکت میں آ گیا اور آسمان کے دروازے کھول دیے گئے اور جس کے جنازے میں 70,000 فرشتوں نے شرکت کی، اسے قبر میں دبوچا گیا اور پھر چھوڑ دیا گیا. جانتے ہیں وہ صحابی رسول کون ہے؟ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ. جب انتقال ہو گئے، جب قبر کے اندر داخل کر دیے گئے تو قبر نے اس کو دبوچا، عرش حرکت میں آ گئی. اللہ رب العالمین کے عرش، اتنے متقی اور اتنے پرہیزگار. اور جب جنازے کو لے کر کے جا رہے تھے تو لوگوں نے کہا کہ ہمیں ایسا لگا کہ یہ جنازے کے کھاٹ پر کوئی چیز نہیں ہے. جانتے ہیں کیوں؟ اس ہستی کو فرشتوں نے اٹھا رکھا تھا. اتنے نیک اور صالح جب قبر میں داخل کیے گئے تو قبر نے ایک بار دبوچا، پھر اسے چھوڑ دیا گیا. کتنے خوش نصیب تھے کہ 70,000 فرشتوں نے جنازے میں شرکت کی تھی. حضرت عائشہ فرماتی ہے ان للقبر زغطة لو نجا منها احد لنجا منها سعد بن معاذ، کہ بے شک قبر کے اندر میت کو دبوچتی ہے اور اگر اس سے کوئی محفوظ رہتا تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ ضرور محفوظ رہتے. اگر اگر نیک اور صالح انسان اگر اس سے کوئی محفوظ رہ سکتا تھا تو حضرت سعد بن معاذ ہے جو محفوظ رہ سکتا تھا، لیکن محفوظ نہیں رہا. جب قبر کے اندر داخل کیا گیا تو قبر نے ایک بار دبوچا. تو دنیا کے اندر کتنے بھی نیک انسان ہو، قبر میں جب داخل کیا جاتا ہے، رکھا جاتا ہے تو قبر ایک بار ضرور دبوچتی ہے اس کو. اور اگر نیک ہے تو دبوچ کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے، اور اگر بد ہے تو بار بار اسے دبوچا جاتا ہے. اور حدیث کے اندر آیا ہے کہ قبر میں جیسے ہی اس کو دباتا ہے اس کی ایک پسلی دائیں کی پسلی بائیں کی طرف اور بائیں کی پسلی دائیں کی طرف چلی جاتی ہے، اسے پیس دیا جاتا ہے. اتنا خطرناک ہوتا ہے وہ منظر، اتنا خطرناک ہوتا ہے وہ وقت کہ جب ایک انسان کو قبر میں دبوچتی ہے تو وہ سہ نہیں سکتا، برداشت نہیں کر سکتا. قبر کے اندر اس کا ٹھکانہ اسے صبح و شام دکھایا جاتا ہے. اگر کوئی انسان جنتی ہے تو صبح و شام اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی تمہارا حساب و کتاب ہوا نہیں ہے، اس لیے تم صرف اپنے ٹھکانے کو دیکھو، ابھی جا نہیں سکتے. تو صبح و شام اس کے پاس پیش کیا جاتا ہے اور دکھایا جاتا ہے کہ یہ تمہارا ٹھکانہ ہے. تو جو جنتی ہے اسے جنت کا ٹھکانہ اور جو جہنمی ہے اسے جہنم کا ٹھکانہ صبح و شام دکھایا جاتا ہے، تڑپایا جاتا ہے. جہنمی ہے، فاسق ہے، فاجر ہے کہ تڑپتے رہو
दुनिया में बड़े ऐश के साथ जिंदगी गुजारी थी, दुनिया में किसी की बात नहीं मानी थी, कुरान को भी ठुकरा दिया था, हदीस को भी ठुकरा दिया था, और तुमने कभी नेक अमल किया ही नहीं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो मंजर दिखाता है उसे कि देखो सुबह शाम तुम देखो, जब कयामत का दिन होगा तुम्हारा ठिकाना वो होगा, तुम अभी से तड़पो, तुम अभी से तरस तरस करके और कब्र के अंदर रहो। कितना खतरनाक मंजर और कितना खतरनाक वो वक्त होगा जब उसे वो ठिकाना दिखाया जाएगा। वो ठिकाना वो देखेगा और अपने आप को कोसेगा, अपने आप को वो ये महसूस करेगा कि काश मैंने दुनिया में कोई गुनाह का काम न किया होता, काश मैं दुनिया में अच्छे नेक और साले बन के रहा होता, काश मैं दुनिया में कुरान और हदीस के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार कर आया होता, काश मैं जो कुरान और हदीस की बातें बतला रहे थे, काश मैं उसकी बातों को यकीन कर लेता, काश उसके ऊपर एतमाद कर लेता, काश उसके ऊपर भरोसा कर लिया होता, तो आज मुझे ये ठिकाना न देखना पड़ता, आज मुझे जन्नत का ठिकाना दिखाया जाता। तो उस वक्त अफसोस से कुछ फायदा नहीं होगा, उस वक्त अफसोस से कोई फायदा नहीं होगा मेरे भाई और दोस्तों, बल्कि उस वक्त सिर्फ निदामत और शर्मिंदगी होगी और अपने आप को कोसोगे, लेकिन वो कोसना भी तुम्हें कोई काम नहीं आएगा। ये दुनिया है जहां चाहो नेक अमल कर लो, कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजार लो, हदीस के मुताबिक जिंदगी गुजार लो। आज आए दिन हमारे सामने हम अपने दोस्त को जनाजे पढ़ते हैं, उसको कब्र के अंदर दाखिल करते हैं, अपने अहबाब को जब अपने अहबाब की कब्र में दाखिल करते हैं, अपने खानदान वालों को कब्र में दाखिल करके आते हैं, अपने भाई को, अपने बाप को, अपनी बहन को, अपनी फूफी को, अपनी दादी को, जो भी इंसान रिलेशन में होता है, हम आए दिन हर दिन ये खबर सुनते हैं कि फला जगह फला आदमी का इंतकाल हो गया, फला आदमी मर गया। तो हमने उससे क्या इबरत हासिल की, हमने उसको देख करके क्या हमने कभी अपनी जिंदगी को तब्दील करने की कोशिश की, क्या हमने अपनी जिंदगी को बदलने की कोशिश की? नहीं, वही ठिठाई भरी जिंदगी, वही मनमानी जिंदगी हमें और आपको तौफीक नहीं हो रही है। अल्लाह की कसम ये कोई किस्से और कहानी नहीं है। याद रखिए, जितनी चीजें कुरान के अंदर बयान की गई है, जितनी चीजें अहादीस के अंदर बयान की गई है, वो होकर रहेगा मेरे भाई और दोस्तों। ये ठिठाई भी भरी जिंदगी क्यों गुजर रहा है, आखिर कब तक तुम्हें समझ में आएगी? जब तुम्हारे मौत का वक्त आएगा, जब तुम्हारे हुलकूम में मौत आ करके जो है आ जाएगी, तब तुम्हें जब मौत का फरिश्ता तुम देख लोगे तो तुम्हारी आंखें फटी की फटी रह जाएगी। तुम कुछ कहना चाहोगे, उस वक्त तुम बोल भी नहीं सकोगे, तुम एक घोट पानी भी नहीं मांग सकोगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतने सख्त तरीन इतने सख्त उस वक्त को रखा है कि जब किसी इंसान को मौत आती है तो वो कोई बोल भी नहीं सकता है, वो सिर्फ इशारे कर सकता है, उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है, वो सामने देखता है तो ये दुनिया को छोड़कर मुझे जाना है, पीछे पलट करके देखता है तो देखता है कि ये मेरा बुरा अमाल है, जब मैं मर कर करके उस पीछे की तरफ जाऊंगा तो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने मुंह दिखाऊंगा। वो जब सामने देखता है तो देखता है ये दुनिया मुझे छोड़ करके जाना है। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये दुनिया की रंगीनियों में अपने आप को फंसा करके मत रखिए, अल्लाह की कसम ये धोखा है। ये दुनिया आपके साथ हमेशा बेवफाई करेगी, वफा आपके साथ नहीं कर सकती है ये दुनिया। हाँ, ये दुनिया में तुम ऐश की जिंदगी तो गुजार सकते हो, ये दुनिया में तुम ऐश परस्ती तो कर सकते हो, तुम दुनिया में जो चाहो तुम खरीद सकते हो, दुनिया के अंदर तुम जो चाहो ले सकते हो, जितने चाहो अपने लिए जो है ना ऐश और इशरत के सामान तुम मुहैया करा सकते हो। लेकिन एक दिन इस ऐश और इशरत की जिंदगी को छोड़ करके तुम्हें उस कटघरे में जाना है और उस कोठरी के अंदर जाना है जहां अंधेरा है, और अगर उस कोठरी के अंदर किसी चीज रोशनी कर सकती है तो वो नेक अमाल है, वो नेक अमाल है। नेक अमाल कीजिए, इंशाअल्लाहुल अजीज वो अंधेरी आपकी रोशनियों में तब्दील हो जाएगी। तो मौत बड़ी खतरनाक चीज है, ये भी तुम्हारे साथ वफा नहीं करेगी, एक दिन तुम्हें दबोच लेगी,
کہ تم چاہو گے کہ بچ جائیں گے, چھٹ جائیں گے, ایسا بھی نہیں ہو سکتا ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم ایک جنازے میں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے کنارے پر بیٹھ کر کے رو رہے تھے, اور اتنے روئے کہ آپ کے آنکھوں سے آنسو بہ کر کے زمین تر ہو گئی, زمین بھیگ گئی. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اخوانی لمثل هذا فاعدوا, اے میرے ساتھیوں, اے میرے صحابیوں, اس دن کے لیے تم بھی تیاری کر لو, اس دن کے لیے تم بھی تیاری کر لو. یہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا, یہاں کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا, یہاں کوئی کسی کو پوچھنے تک نہیں آئے گا, یہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا. دنیا میں جو تم عمل کر کے آؤ گے وہی تمہارا ٹھکانہ ہوگا, وہی تمہیں ساتھ دے گا, وہی تمہارے ساتھ جانے والا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اتنے رو رہے ہیں کائے کے واسطے کہ یہ قبر بڑی کٹھن مرحلہ ہے, اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام ہانی کہتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی قبر پر کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ آپ کے داڑھی تر ہو جایا کرتے تھے. آپ سے پوچھا گیا کہ جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا جاتا ہے لیکن آپ اتنا نہیں روتے ہیں جتنا قبر پر آ کر کے آپ روتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیتے ہیں, ان القبر اول منازل الاخرہ فان نجا منه احد فما بعده ايسر منه وان لم ينج منه فما بعده اشد منه. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل قبر ہے. جو انسان اس میں نجات پا گیا, جو انسان اس قبر میں نجات پا گیا, اس کے آنے والے جتنے مراحل ہیں وہ سارے کے سارے آسان ہو جائیں گے. لیکن جو انسان قبر میں پھنس گیا, جو انسان قبر کے سوالات میں پھنس گیا, جو انسان قبر کے اندر پھنس گیا, اس کے جتنے آنے والے مراحل ہیں اس میں وہ پھنستا جائے گا, آخرکار اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. تو اس قبر کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اخوانی لمثل ھذا فاعدوا, اے میرے ساتھیوں, اے میرے صحابہ, اس دن کے لیے تیاری کر لو, اس دن کے لیے تیاری کر لو. انسان جب مر جاتا ہے, دنیا کو چھوڑ کر جب چلا جاتا ہے, روح قبض کر لیا جاتا ہے, یتبع المیت ثلاثۃ اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اثنان ویبقى واحد یرجع اہلہ ومالہ ویبقى عملہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں, تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں, مالہ اہلہ وعملہ. گھر پہ انسان مرا تو اس کے ساتھ ابھی تین چیزیں ہیں, گھر والے, مال اور عمل. دو چیزیں واپس ہو جاتی ہیں, فیرجع اثنان, دو چیزیں پلٹ کر واپس ہو جاتی ہیں, اہلہ ومالہ. پلٹ کر کون سی چیزیں آ گئی؟ مال اور اہل و عیال, گھر والے, بیٹا ہو, بیٹی ہو, کوئی بھی ہو, رشتہ دار ہو, تو یہ اہل و عیال واپس آ گئی. قبرستان تک اہل و عیال جاتی ہے.
माल घर ही पे छूट गया, जिसके लिए पूरी जिंदगी और पूरी ताकत और कुव्वत, पूरी सलाहियत को हमने सर्फ कर दिया दौलत जमा करने के लिए, माल इकट्ठा करने के लिए, जैसे ही आंख बंद हो गई वो माल आपके साथ छूट गया, आपको छोड़ दिया वो माल। अहलो अयाल आपके साथ कुछ दूर तक जाती है, कब्रिस्तान तक। वयबका वाहिद वयबका अमलुहु, जो तुम्हारे साथ जाने वाली चीज है वो है तुम्हारा अमल। वो तो तुमने पूरी जिंदगी में किया ही नहीं, वो तो तुमने कमाया ही नहीं है, तो वो अमल तुम क्या लेकर के जाओगे? क्या तुम उस कब्र की अंधेरी कोठरी में तुम क्या लेकर के जाओगे? हमें यकीन है, हमें एहसास है, हम इतने नादान और इतने नासमझ बन करके अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं मेरे भाई और दोस्तों। याद कीजिए कभी रात की तन्हाई में कि दुनिया छोड़कर एक दिन जाना होगा और एक एक चीज का हिसाब किताब देना होगा। क्या हम और आप दे सकेंगे? हमारा ऐसा अमल है, हमारा ऐसा करतूत है, हमारा ऐसा कोई काम है जो कुरान और हदीस की रोशनी में हम कर रहे हैं? नहीं मेरे भाई और दोस्तों, अगर आपकी जिंदगी ऐसी चलती रहे तो याद रखिए कब्र में भी फंसेंगे और आपका जो मंजिल जो है बहुत दूर तक तय करना है, वो मंजिलों में लुढ़क लुढ़क करके तुम हिसाब किताब के मामले तक तो पहुंच जाओगे। लेकिन जैसे ही पूछेगा अव्वलु मा युहासिबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामति अस्सलाह, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने तुम्हें सबसे पहला सवाल जो करेगा वो नमाज के बारे में करेगा कि बताओ दुनियावी जिंदगी में तुम नमाज पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? बाजमात नमाज अदा करने आ रहे थे कि नहीं आ रहे थे? बंदा कहेगा, अगर नमाजी होगा तो कहेगा परवरदिगार आलम मैं तो पूरी जिंदगी नमाज पढ़ करके आया हूँ, मैं पूरी जिंदगी तेरी इबादत करके आया हूँ, मैं पूरी जिंदगी रसूल की इताअत और फरमाबरदारी कर करके आया हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा इसका सवाल और जवाब का सिलसिला जारी रखो, सवाल और जवाब करते रहो। लेकिन जैसे ही एक बंदा आएगा और उससे पूछेगा बताओ दुनियावी जिंदगी में तू नमाज पढ़ता था कि नहीं पढ़ता था? कहेगा नहीं, कहेगा बेटा तू यहीं पे रह, अब तेरा कोई सवाल और जवाब नहीं होगा, तुम्हारा ठिकाना जहन्नम है। और जब तुम जहन्नम के अंदर चले जाओगे तो तुम्हारे जो जहन्नमी साथी होंगे वो तुमसे सवाल और जवाब करेंगे, अरे तू तो मेरा दोस्त था नहीं है? एक दोस्त जन्नत में जा रहा है, एक दोस्त जहन्नम में जा रहा है। जन्नत वाला दोस्त तुमसे सवाल करेगा, अरे एक ही गांव में तो हम रह रहे थे, तू जन्नत में कैसे चला गया और मैं जहन्नम में कैसे चला आया? क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, पहला जवाब वही देगा, वो तुम्हारा दोस्त देगा कि तू नमाज नहीं पढ़ता था ना? मैं नमाज पढ़ता था, मैं नमाज पढ़ करके आता था, तुझे भी बोलता था कि तू मेरे भाई नमाज पढ़ ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कामयाबी इसी में है, तो तुम ढिठाई करता था, तू समझता था कि कोई हिसाब किताब ना होगा, तो ये समझता था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बस यूं ही हमें जन्नत में जो है दाखिल कर देगा। नहीं मेरे भाई और दोस्तों, ये तुम्हारा दोस्त कहेगा तो तुम जवाब दोगे क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाजें नहीं पढ़ते थे, वलम नकु नुतिमुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को गरीबों की मदद नहीं किया करते थे, वकुन्ना नखूज़ु मअल ख़ाइज़ीन, और गब्बाजियों के साथ गब्बाजी किया करते थे, वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, और क़यामत के दिन का हम इनकार किया करते थे।